तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, बेशुमार दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पर। आप सबको अपने चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत आफियत से होंगे। आज की वीडियो अली साहब ने गुजरात से भेजी है। 3 दोस्त जो मरी एंजॉय करने गए, वहां उनके साथ निहायत खौफनाक वाक़या पेश आया। उन्होंने ये वीडियो हमारे साथ शेयर की है। आपसे दरख्वास्त है वीडियो मुकम्मल देखा करें और अगर पसंद आए तो लाइक किया करें और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार जरूर किया करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। पंजाबी चाहे जिस जगह भी हों, पाकिस्तान में हो, हिंदुस्तान में हो या दुनिया में जिस मर्जी मुल्क में हो, वो फन करने के, घूमने फिरने के बहुत शौकीन होते हैं। मैं और मेरे 2 दोस्त मुबश्शिर और फुरकान, मेरा नाम अली है, हम तीनों ने बर्फबारी देखने का प्लान किया। इससे पहले हमने आज तक बर्फबारी ना देखी थी। यकीनन ये काफी लोगों की ख्वाहिश होती है कि अल्लाह के खूबसूरत नज़ारों में एक बर्फबारी है, उसको भरपूर एंजॉय किया जाए। दिसंबर के दिनों में हमने पता चलाया तो मरी में बर्फबारी शुरू हो चुकी थी। हम तीनों ने प्लान किया कि वहां जाके 2-3 दिन रुकेंगे और खूब एंजॉय करेंगे। जाने से पहले माल रोड से थोड़ा सा दूर हमने एक छोटा सा कॉटेज भी बुक करवा लिया था, ताकि वहां जाके हमें रिहाइश के मामले में किसी किस्म की दिक्कत पेश ना आए। तमाम जरूरियात की चीजें रखी और हम तीनों सफर पे निकल पड़े। हम काफी पुरजोश थे। ये हमारा बर्फ देखने का पहला मौका था और यकीनन इस एक्साइटमेंट में हमने रास्ते में खूब एंजॉय किया। थोड़ी थोड़ी देर के बाद हम रुकते, खाते पीते, गप्पे लगाते हुए अपने सफर को एंजॉय करते जा रहे थे। आखिरकार वो वक्त आ ही गया जब हम मरी के खूबसूरत नज़ारों को देखते हुए वहां पे पहुंचे। हमें चारों तरफ बर्फ से ढकी पहाड़ियां, घर, सड़कें नजर आ रही थीं। हमसे पहले भी बहुत सारे लोग वहां पे मौजूद थे जो कुदरत के खूबसूरत नज़ारों से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। हमारी आंखें चकाचौंध हो गईं। क्या खूबसूरत नज़ारे थे, हमारी सोच से भी ज्यादा खूबसूरत नज़ारे थे। हमने तो सोचा भी नहीं था कि बर्फ इतनी खूबसूरत लगती है। चारों तरफ जैसे सफेद चादर ने अपने नीचे तमाम चीजों को ओढ़ लिया। हम वहां पे रुके, अपना सामान वगैरह गाड़ी में ही छोड़ा, गाड़ी एक जगह पार्क की। हमने सोचा पहले चल के खाना वाना खाते हैं, उसके बाद अपने कॉटेज में जाएंगे, सामान रखेंगे और उसके बाद हम घूमने फिरने निकलेंगे। क्योंकि शदीद भूख लगी हुई थी, इसलिए हमने माल रोड से ही खाना खाने का इरादा किया। हम तीनों दोस्तों ने पेट भर के खाना खाया। खाने से फारिग होके हमने अपने कॉटेज की लोकेशन लगाई और उस जानिब चल पड़े। माल रोड से तकरीबन 8 से 10 किलोमीटर दूर हमने काफी दूर कॉटेज लिया था, जिसकी कीमत कदरे कम थी। माल रोड पे आप सब जानते हैं कि होटल्स की कीमत काफी ज्यादा होती है। हमने वहां पे 3-4 दिन रुकना था, इसलिए मुनासिब यही समझा कि अच्छी कीमत में कोई जगह मिल जाए, ताकि पैसों का भी, आपको मालूम है अखराजात काफी ज्यादा होते हैं, तो हमने पैसों की बचत की गर्ज से थोड़ा दूर कॉटेज लिया था। लेकिन चूंकि हमारे पास गाड़ी मौजूद थी, इसलिए आने जाने का हमारे लिए कोई खास मसला हरगिज नहीं था। हम थोड़ी देर के बाद ही अपने मुकर्ररा जगह पे पहुंच चुके थे। वहां पे एक बुजुर्ग चौकीदार हमारे ही इंतजार में बाहर बैठे हुए थे। आग जलाए हाथ ताप रहे थे, आग को ताप रहे थे, क्योंकि काफी शदीद सर्दी थी, चारों तरफ बर्फ पड़ी हुई थी। जब हम वहां पहुंचे, बर्फबारी तो नहीं हो रही थी, लेकिन उन्होंने कहा आज रात तूफान आने का खदशा है। हम ये सुन के काफी खुश हुए। वो हमारी जानिब हैरत ज़दा आंखों से देख रहे थे। तुम लोग इतने खुश क्यों हो? हमने आगे से जवाब यक जुबान होके दिया, बहुत सारी बर्फ होगी और हम यही तो देखने आए हैं, हम खूब लुत्फ अंदोज होंगे। उन्होंने कहा शायद तुम्हें मालूम नहीं है, बर्फ में आने वाला तूफान काफी खतरनाक होता है। तुम कोशिश करना घर में रहना, जरूरियात की तमाम चीजें शाम होने से पहले ही ले आना, तूफान में कतई तौर पर बाहर मत निकलना, वरना नुकसान का खदशा होता है। हमने बुजुर्गों की बात को ज्यादा ध्यान से नहीं सुना। खैर, उन्होंने हमारे लिए अच्छी तरह कॉटेज की सफाई कर दी थी। साथ ही उनका छोटा सा एक क्वार्टर बना हुआ था। उन्होंने क्लियरली तौर पे कहा था कि रात 9 बजे तक अगर कोई चीज दरकार हो तो आप मुझे बता सकते हैं,
اس کے بعد آپ کو صبح 8 بجے سے پہلے کچھ بھی نہ ملے گا۔ ہم نے کہا آپ بالکل پریشان نہیں ہو، ہم کوشش کریں گے آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہ دیں، اور ہم تمام چیزیں اپنے ساتھ لائے ہیں، اگر ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو ہم خود ہی یہاں پہ بنا لیں گے۔ میں کافی پرانا تھا لیکن صاف ستھرا تھا، 2 کمرے موجود تھے اور ایک ہٹ نما کاٹیج بنا ہوا تھا، ارد گرد دور دور تک جنگل پھیلا ہوا تھا۔ اب تقریباً 4:30 بج رہے تھے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے سردیوں میں اندھیرا جلدی چھا جاتا ہے، اور خاص طور پہ جہاں اتنی ٹھنڈ ہو، برف پڑی ہوئی ہو، وہاں تو اندھیرا چھاتے ہوئے پتہ بھی نہیں چلتا۔ آدھے پونے گھنٹے میں اندھیرا چھانا شروع ہو گیا۔ ہم نے اچھی طرح خود کو لپیٹا ہوا تھا اور ہم نے سوچا چلیں باہر چل کے گھومتے ہیں۔ میرا ایک دوست رکان بولا، کیا تمہیں بزرگوں کی بات یاد ہے کہ آج رات کو طوفان آنا ہے، ہمیں احتیاط کرنی چاہیے، ہم کل گھومنے پھرنے چلے جائیں گے۔ میں اور مبشر فوراً بولے، خیر تو ہے، ہم یہاں آرام کرنے نہیں گھومنے پھرنے آئے ہیں، اور ابھی دیکھو باہر طوفان کا کوئی اثار بھی نہیں ہے۔ ہم نے اس کو جلدی سے تیار ہونے کا کہا، کاٹیج کو لاک کیا، گاڑی میں بیٹھے اور مال روڈ کی جانب نکل پڑے۔ وہاں چل کے ہم نے خوب ہلا گلا کیا، خوب ساری ویڈیوز اور پکچرز بنائی، خوب کھایا پیا۔ تقریباً جب 8:30-9 کا ٹائم ہوا تو وہاں پہ ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں۔ رکان دوبارہ سے فوراً سے بولا، دیکھا طوفان نے اپنے اثرات دکھانا شروع کر دیے ہیں۔ ہم دونوں اس کا مذاق اڑانے لگے اور ہنسنا شروع کر دیا۔ تم تو ہوئے ڈرپوک، چھوٹی چھوٹی بات پہ ڈر جاتے ہو۔ اس نے کہا ایسی بات نہیں ہے، ڈرائیونگ کر کے واپس بھی جانا ہے، آدھا پونا گھنٹہ لگ سکتا ہے، بہتر ہے اب ہم یہاں سے چلتے ہیں۔ میں نے کہا یار مری میں رات کو ہی تو لوگ انجوائے کرتے ہیں، آخر تمہیں اتنی جلدی بھاگنے کی کیا پڑی ہوئی ہے؟ لیکن وہ بضد تھا، ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے۔ خیر ہم نے اس کی بات سے اتفاق کیا، سفر کے بھی تھکے ہوئے تھے، ہم تقریباً وہاں سے 9:30 پونے 10 بجے نکلے۔ جانے سے پہلے ہم نے چائے کی چسکی لی تاکہ وہاں جا کے ہمیں اگر چائے کی طلب ہو تو ہم 1-2 گھنٹے آرام سے وقت گزار سکیں۔ ہمارے پاس کیٹل موجود تھی، جانے سے پہلے ہم نے دودھ لے لیا، ہمارے پاس چینی اور پتی بھی موجود تھی جو کہ ہم اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ ہم نے وہاں سے سفر اختیار کیا اور تقریباً 10:30 بجے ہم اپنے کاٹیج کے سامنے کھڑے ہوئے تھے۔ راستے میں برف باری شروع ہو چکی تھی، ہم نے رک کے کافی جگہ پہ ویڈیوز اور پکچرز بنائیں۔ ہم اس نظارے کو کبھی بھی نہیں بھول سکتے، یہ ہماری زندگی کا پہلا موقع تھا کہ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے اللہ کا یہ نظارہ دیکھ رہے تھے۔ گرتی ہوئی برف بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ خیر تھوڑی دیر کے بعد ہواؤں نے اپنی رفتار کو پکڑ لیا اور وہاں پہ بہت شدید طوفان آ گیا۔ ہوا اتنی شدید تھی کہ باہر سے خوفناک آوازیں آ رہی تھیں۔ ہم نے فرقان کی جانب دیکھا، اب وہ ہماری جانب دیکھ کے مسکرا رہا تھا۔ اب بتاؤ ڈرپوک میں ہوں یا تم دونوں ہو؟ ہم نے کہا ایسی بات نہیں ہے، لیکن تمہاری بات سچی تھی، طوفان تو کافی خطرناک محسوس ہو رہا ہے۔ اس وقت تقریباً رات کے 11:15 بج رہے تھے۔ اچانک سے وہاں کاٹیج کی بجلی چلی گئی۔ ہم تینوں کافی پریشان ہوئے، آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بابا جی نے کہا تھا کاٹیج کے باہر والی سائڈ پہ دیوار کے پیچھے ایک جنریٹر پڑا ہوا ہے، اگر یہاں پہ طوفان کی وجہ سے لائٹ چلی جائے تو آپ لوگ جنریٹر آن کر لینا، فوراً سے بجلی آ جائے گی، اور وہ جنریٹر ڈائریکٹ ہے، جیسے بجلی آئے گی وہ خود بخود بند ہو جائے گا، لیکن اس کو آن آپ کو جا کے خود کرنا پڑے گا۔ جب لائٹ گئی تو فرقان فوراً سے بولا، دیکھو لائٹ چلی گئی ہے، بابا جی نے کہا تھا جنریٹر موجود ہے، میں جا کے جنریٹر آن کر کے آتا ہوں۔ ہم تینوں رضائیوں میں گھسے ہوئے تھے، ایک ہی کمرے میں ہم نے نیچے بسترے ڈالے ہوئے تھے۔ فرقان اٹھا، جیکٹ پہنی اور ساتھ ہی اپنی گرم شال اٹھائی جس کا سرخ رنگ تھا، اپنے ارد گرد لپیٹی اور باہر چلا گیا۔ میں نے اسے کہا جاتے ہوئے، میں نے کہا یہ ٹارچ سامنے پڑی ہے، برائے مہربانی ٹارچ ساتھ لے کے جاؤ، کہیں تمہیں ٹھوکر لگے اور گر نہ جاؤ۔ اس نے میرا شکریہ ادا کیا، ٹارچ ہاتھ میں پکڑی، جلائی اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا کاٹیج سے باہر چلا گیا۔ ہوائیں بدستور کافی زور سے چل رہی تھیں۔ وہ بولا مجھے اس کے ساتھ جانا چاہیے، میں نے کہا ضرورت نہیں ہے، وہ کون سا چھوٹا سا بچہ ہے، خود ہی آ جائے گا۔ اب اس بات کو تقریباً 5 سے 7 منٹ گزر چکے تھے، لیکن فرقان ابھی تک واپس نہ آیا۔ مبشر نے کہا یار اللہ خیر کرے، اتنی دیر ہو چکی ہے ابھی تک وہ واپس نہیں آیا۔ میں فوراً سے بول پڑا، جنریٹر باہر ٹھنڈ میں پڑا ہوا ہے، سٹارٹ ہوتے ہوئے یقیناً ٹائم لگے گا۔ اب جب 20 سے 25 منٹ گزرے تو میں بھی پریشان ہو گیا۔ ہم دونوں اٹھے، اپنی گرم چادریں اور جیکٹس پہنی، ٹارچ دونوں نے اٹھائیں اور فرقان کو دیکھنے کے لیے باہر چل پڑے۔ دروازہ بدستور کھلا ہوا تھا۔ جب ہم باہر پہنچے تو ہم نے فرقان کو آوازیں دینا شروع کر دی،
हमने कॉटेज के चारों जानब घूम कर देख लिया, लेकिन फुरकान का कहीं भी नामो निशान मौजूद नहीं था। उसकी वो शॉल जो उसने जाने से पहले अपने ऊपर ओढ़ी थी और टॉर्च जमीन पे गिरे पड़े थे। हम ये देख के काफी परेशान हुए। हमने जोर जोर से फुरकान को आवाजें देना शुरू कर दी। हमने थोड़ी दूर जाकर देखा, उन बाबा जी का क्वार्टर था, लेकिन उसकी लाइट भी बंद थी। हमने कतई तौर पे ये मुनासिब न समझा कि उन बुजुर्गों की नींद को ख़राब किया जाए, क्योंकि हमने वाज़े तौर पे कहा था कि 9 बजे के बाद उन्हें कोई भी डिस्टर्ब न करे। उम्र रसीदा थे, इसलिए हमने बेहतर यही समझा कि इर्द गिर्द घूम के अपने दोस्त को तलाश कर लेते हैं। शायद तूफ़ान की वजह से कहीं रुक गया हो, या हवा बहुत तेज़ हो तो उसको डिसबैलेंस हो के कहीं खुदा न खास्ता स्लिप हो के गिर ना गया हो। यही सोचते हुए हम दोनों ने अच्छी तरह अपने शॉलें इर्द गिर्द लपेटी और लाइटें ऑन करके फुरकान को ढूंढने निकल पड़े। हमें कहीं पे कदमों के निशानात नज़र ना आए, लेकिन थोड़ी दूर जाके हमें कदमों के निशान दिखाई दिए। मैं फ़ौरन से बोल पड़ा, मुबशर ये देखो, कदमों के निशान उस तरफ जा रहे हैं। लेकिन हमें डर था कि खुदा न खास्ता उसे कुछ हो ना गया हो। हम तेज़ तेज़ चलते हुए उन कदमों के पीछे चलते जा रहे थे। तूफ़ान बहुत शदीद था और तेज़ बर्फ़बारी हो रही थी। थोड़ी दूर जाके करीब 25 से 30 मिनट चलने के बाद हमें एक पुरानी सी बिल्डिंग नज़र आई। वो भी एक पुराना सा कॉटेज था, लेकिन टूट फूट का शिकार था। हमने सोचा शायद वो यहाँ पे आ गया हो, लेकिन हैरान कुन तौर पे इतनी दूर चलने के बाद अकेला वो यहाँ पे क्यों आएगा, और वो भी आधी रात के वक्त। हमने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें देना शुरू कर दी। कॉटेज का दरवाज़ा आधा खुला और आधा बंद था। मैंने फिर भी एहतियातन दरवाज़ा नॉक किया। जब खोला तो अंदर एक दिया जल रहा था। ये देख के मैं काफ़ी परेशान हुआ और पीछे की जानिब मुड़ गया। हम दोनों जब अंदर दोबारा दाखिल हुए तो हमारी तकरीबन चीख से निकल गई। फुरकान औंधे मुंह ज़मीन पे पड़ा हुआ था। उसकी ना जैकेट थी ना शर्ट, बस उसने पैंट पहनी हुई थी। हम काफ़ी परेशान थे। हमने फ़ौरन जाके भागे और फुरकान के पास चले गए। फुरकान को ज़ोर ज़ोर से हिलाया, लेकिन वो टस से मस न हुआ। उसका जिस्म बदस्तूर ठंडा हो रहा था। वहाँ से ऊंची ऊंची चीखों की आवाज़ें आ रही थीं। ये इतना खौफनाक मनाजर थे कि हम आपको बता नहीं सकते। ये शायद हवाओं की आवाज़ें थीं, या किसी इंसान की, या किसी जानवर की। उस वक्त कहना नहायत मुश्किल था। हम में इतनी भी हिम्मत ना थी कि अपने दोस्त को वहाँ से घसीट के बाहर लाते और साथ ले चलते, लेकिन इस डर से कि फुरकान को खुदा न खास्ता सर्दी लग गई तो उसको जानी नुकसान भी हो सकता है। उसका जिस्म पहले ही बर्फ़ की तरह यख बस्ता हो चुका था। मैंने उसके दिल की धड़कन चेक की, नब्ज़ चेक की, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि वह अभी तक ज़िंदा था। इतनी देर में ऐसे लगा जिस तरह वो दरवाज़े को कोई ज़ोर ज़ोर से पीट रहा है। हम दोनों ने पीछे मुड़ कर देखा, लेकिन वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। यकीनन ये तूफ़ान की वजह से दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बज रहा था। फिर अचानक ऐसे लगा कि वहाँ पे घुंघरुओं की ऊंची ऊंची आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। मुबशर मारे डर के कांप रहा था। उसने कहा, इसको उठाओ और यहाँ से भागते हैं। मैंने उससे कहा, इतनी गहरी बर्फ़ में हम भला इसको उठा के कैसे जा सकते हैं। हम दोनों ने ये डिसाइड किया, फुरकान को यहीं पे रहने देते हैं। हम दोनों ने अपनी दोनों चादरें उठा के अपने दोस्त के ऊपर डाल दी, और इसी दुआ से कि फुरकान को कभी कुछ ना हो, वहाँ से भाग पड़े। और हमने सोचा कि कोई मदद लेके आते हैं। हम वापसी पे रास्ता भटक गए और कॉटेज पे पहुंचते पहुंचते तकरीबन हमें 2.5 से 3 घंटे लग गए। इस वक्त सुबह के 4:30-5 बज रहे थे। हम काफ़ी खौफज़दा थे। बदकिस्मती से नेटवर्क बिल्कुल जा चुके थे। हम सारी रात, आधी रात हमने जो बचता टाइम था ऐसे ही सोचों में गुजार दिया। तकरीबन सुबह 7:30-8 बजे जब मौसम ठीक हुआ, हमने फ़ौरन अपने मोबाइल चेक किए, पुलिस से रब्ता किया। हमने अपने दोस्त के गुम होने की इतला दी और उन्हें यह भी बताया कि हमें खदशा है कि उस जगह मौजूद है। पुलिस जब वहाँ पे पहुँची तो हम दोनों अब पुलिस के साथ अपने दोस्त को लेने चल पड़े। वहाँ पे जब पहुँचे तो फुरकान बदस्तूर अंदर पड़ा हुआ था। वो जब हम अंदर पहुँचे तो सर्दी से कांप रहा था। पुलिस ने फ़ौरन उसे उठा के एम्बुलेंस तक लेके आए, फ़ौरन उसे हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया गया। 2-3 दिन वहाँ गुजारने के बाद फुरकान की सेहत अच्छी हो गई। हम जब कॉटेज वापस पहुँचे तो फुरकान सख्ते से हमारी जानिब देख रहा था। मैंने कहा, फुरकान आखिर तुम्हें क्या हुआ, उस रात तुम कहाँ पे चले गए थे। फुरकान जैसे खामोशी से हम दोनों की जानिब देख रहा था। वो होंठ हिलाना चाह रहा था, लेकिन कुछ बोल ना पा रहा था। हम दोनों, मैं और मुबशर, उसके इर्द गिर्द आके बैठ गए। उसे जप्फी कर ली। फुरकान ने रोना शुरू कर दिया। मैंने फुरकान की जानिब देखा और पूछा, आखिर तुम रो क्यों रहे हो।
فرقان برائے مہربانی ہمیں بتاؤ آخر کیا ہوا ہے؟ فرقان خاموشی سے بولا میں تمہیں بتا نہیں سکتا کہ میرے ساتھ اس رات کیا ہوا ہے۔ میں نے کہا تم پلیز بتاؤ تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے؟ فرقان نے کہا جیسے ہی میں باہر جنریٹر چلانے گیا مجھے اپنے پیچھے ایک خاتون کی آواز سنائی دی، برائے مہربانی میری مدد کرو، برائے مہربانی میری مدد کرو۔ میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو ایک ادھیڑے عمر عورت کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے کہا میرا بچہ سخت بیمار ہے، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ وہ عمر میں تھوڑا سا بڑا ہے اور میں اسے اٹھا کے سڑک تک نہیں لا سکتی۔ تمہاری بہت مہربانی ہوگی، میرے ساتھ میرا قریبی کاٹیج ہے، وہاں تک چلو تاکہ تم میرے بچے کو اٹھا کے ساتھ لے آؤ۔ تمہارا میں شکریہ ادا کروں گی اور احسان کبھی نہ بھولوں گی۔ میں نے سوچا شاید 2-4 قدم کا فاصلہ ہوگا، میں تم لوگوں کو بتائے بنا اس جانب چل پڑا۔ لیکن جیسے میں پیچھے مڑا مجھے سمجھ نہ آیا میرے ساتھ کیا ہوا۔ میری آنکھوں کے آگے اندھیرا آ گیا اور میں زمین پہ جا گرا۔ اس کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو میری نہ تو شرٹ تھی اور نہ ہی جیکٹ، نہ ہی شال اور نہ ہی ٹارچ۔ ایک دیا جل رہا تھا اور وہ عورت اپنے بال کھولے زور زور سے ہنس رہی تھی۔ اس نے کہا آج تم میرا شکار بنو گے اور میں تمہارا کلیجہ چبا جاؤں گی۔ میں نے جب اس کی یہ بات سنی اونچی سی چیخ ماری اور بے ہوش ہو گیا، اور پھر اس کے بعد ہوٹل میں میری آنکھ کھلی۔ میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ ایسا واقعہ پیش کیوں آیا، وہ عورت کون تھی، اس بات کا میں تمہیں کبھی بھی تسلی بخش جواب نہیں دے سکتا۔ خیر اللہ کا شکر ہے فرقان کی زندگی بچ گئی اور ہم خیر و عافیت سے اپنے شہر گجرات واپس لوٹ آئے۔ اس بات کا ذکر ہم نے آج سے پہلے کسی سے نہیں کیا۔ یہ کہانی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، امید کرتا ہوں آپ کے سننے والوں کو پسند آئے گی۔ یہ تھی آج کی کہانی۔ آنے والی کہانی تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔